बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हश्तम के सबक नंबर 6 पाकिस्तानी तहजीब व सकाफत की मश्क शुरू करने जा रहे हैं। तो प्यारे बच्चों, आइए चलते हैं हासिलात ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि कहानी, नज़्म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, गुफ्तगू, ख़बर, ड्रामा, हदायत और फीचर सुनकर खुलासा बयान कर सकें। ज़राए इब्लाग, इलेक्ट्रॉनिक, प्रिंट और सोशल मीडिया पर नशर होने वाली मुख्तलिफ़ ख़बरों, रिपोर्टों और फीचरों वगैरह को समझते हुए अहम निकात तहरीर कर सकें और अपनी राय दे सकें। प्यारे बच्चों, हमारी मश्क में सबसे पहली जो सरगर्मी है हम करने जा रहे हैं वो है तफ़हीम। सबक के मुताबिक दर्ज झेल सवालात के जवाब दें। सवाल हमें दिए गए हैं, हमने सबक पढ़ा, उसको समझा और बड़ी आसानी से हम सवालों के जवाब दे लेंगे। तो आइए शुरू करते हैं सवालात। तहजीब व सकाफत का क्या मतलब है? जवाब है, जब इंसान एक मुआशरे की सूरत में आपस में मिलकर रहते हैं तो इस मुआशरे को एक तहजीब का नाम दिया जाता है। इस मुआशरे का रहन सहन, रसूम व रवाज, अकायद व मज़ाहब और उलूम व फ़नून इसकी पहचान बन जाते हैं। यही इस मुआशरे की सकाफत है। प्यारे बच्चों, अगला सवाल है, मुआशरे की तहजीब याफ्ता होने की पहचान का अंदाज़ा किन अलामात से लगाया जा सकता है? जवाब है, रस्म व रवाज, रिश्ते नाते, अकायद व मज़ाहब और उलूम व फ़नून वगैरह, ये तमाम ज़ाहिरी और बातनी अलामात मिलकर एक मुआशरे की पहचान बनती हैं और हम इन अलामात की मदद से इस मुआशरे के बारे में अंदाज़ा लगा लेते हैं कि ये मुआशरा कितना तहजीब याफ्ता है। ये तहजीबी और सकाफ़ती अलामात मुआशरे को मुत्तहिद रखती हैं और इनकी मौजूदगी में अफराद की सोच और इनके अमल में हम आहंगी पैदा होती है। प्यारे बच्चों, अगला सवाल है, पाकिस्तानी तहजीब व सकाफत पर गहरी छाप किसकी है? जवाब है, पाकिस्तानी तहजीब व सकाफत पर इस्लाम की गहरी छाप है। अगला सवाल है, पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में कौन कौन सी ज़ुबानें बोली जाती हैं? पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बोली जाने वाली ज़ुबानें दर्ज झेल हैं। पंजाबी, सिंधी, बलोची, पश्तो, सराइकी, हिंदको, बराहवी, कश्मीरी, शीना, बल्ती, दखी और ब्रोशकी वगैरह। प्यारे बच्चों, अगला सवाल है, पाकिस्तान के मजहबी और सकाफती त्यौहार कौन कौन से हैं? कोई से दो मजहबी और सकाफती त्यौहारों के नाम बताएं। पाकिस्तान के मजहबी त्यौहार ईदैन और ईद मिलादुन्नबी हैं। सकाफती त्यौहारों में मुख्तलिफ सूफिया कराम के मज़ारात पर मनाए जाने वाले उर्स और मेले शामिल हैं। मजहबी त्यौहार ईद उल फितर और ईद उल अज़हा, जबकि सकाफती त्यौहार में हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह का उर्स, गिलगित बल्तिस्तान और चित्राल का मेला शंदूर शामिल हैं। प्यारे बच्चों, अगला सवाल है, कैलाश की वादी पाकिस्तान के किस सूबे में मौजूद है? जवाब है, पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला चित्राल में वाक़ है। आखिरी सवाल है, पाकिस्तान में रहने वाली अक़लियतों के कोई से 3 त्यौहारों के नाम बताएं। जवाब है, मसीही भाइयों के लिए ईस्टर का त्यौहार, सिखों के लिए ननकाना साहिब का मजहबी त्यौहार, हिंदुओं के लिए होली और दिवाली के त्यौहार। प्यारे बच्चों, हमारे मश्क की अगली सरगर्मी जो हम करने जा रहे हैं वो है, सबक के मुताबिक दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगाएं। हमारे सबक में से कुछ फ़िक्रात लिए गए हैं जो नामुकम्मल हैं। जवाब का इंतखाब करना है हमने 4 ऑप्शन में से। तो दुरुस्त जवाब का इंतखाब बड़ा आसान होगा क्योंकि सबक हम पढ़ चुके हैं। तो आइए चलते हैं इन जवाबात की तरफ, इन जुमलों की तरफ। पाकिस्तानी तहजीब व सकाफत पर गहरी छाप है। ऑप्शन है इस्लाम की, रसूम व रवाज की, पुरानी तहजीबों की, मुकामी लोगों की। दुरुस्त जवाब है
اسلام کی۔ ب پاکستان کی قومی زبان ہے پنجابی، سندھی، اردو یا بلوچی؟ درست جواب ہے اردو۔ ج میلہ چراغاں ہر سال منعقد کیا جاتا ہے لاہور میں، پشاور میں، سرگودا میں یا ملتان میں؟ درست جواب ہے لاہور میں۔ دال پاکستان کی تہذیب و ثقافت بھرپور ہے رسوم و رواج سے، میلوں ٹھیلوں سے، فنون لطیفہ سے یا تاریخی اور سماجی پس منظر سے؟ درست جواب ہے تاریخی اور سماجی پس منظر سے۔ ہے دیوالی اور ہولی تہوار ہیں ہندوؤں کے، سکھوں کے، مسیحیوں کے یا یہودیوں کے؟ درست جواب ہے ہندوؤں کے۔ پیارے بچوں، مشق کی اگلی سرگرمی جو ہم کرنے جا رہے ہیں وہ ہے سبق کے مطابق لفظ لگا کر خالی جگہ پر کریں۔ الف پاکستان جدید دنیا کی ایک ڈیش تہذیب ہے، خالی جگہ میں لفظ آئے گا منفرد۔ پاکستان جدید دنیا کی ایک منفرد تہذیب ہے۔ ب پاکستانی تہذیب و ثقافت پر ڈیش کی گہری چھاپ ہے۔ جی خالی جگہ میں لفظ آئے گا اسلام کی گہری چھاپ ہے، یعنی کہ خالی جگہ میں لفظ لگائیں گے اسلام۔ ج پاکستان کی قومی زبان ڈیش ہے، یہ تو ہم سب جانتے ہیں، خالی جگہ میں لفظ آئے گا اردو۔ ہے پاکستان کے روایتی کھیلوں میں ڈیش اور کشتی بہت مقبول ہے، خالی جگہ میں لفظ لکھیں گے کبڈی۔ واو عید الفطر ڈیش کے اختتام پر منائی جاتی ہے، خالی جگہ میں لفظ آئے گا رمضان، رمضان المبارک کے اختتام پر منائی جاتی ہے۔ ز پاکستان کے کھانے اپنے ذائقے اور ڈیش کی وجہ سے اب پوری دنیا میں مقبول ہو رہے ہیں، خالی جگہ میں لفظ آئے گا معیار۔ پیارے بچوں، مشق کی اگلی سرگرمی جو اب ہم کریں گے وہ ہے آؤ بات کریں۔ موبائل، ٹی وی، انٹرنیٹ وغیرہ سے جشن بہاراں کے حوالے سے کوئی پروگرام دیکھیے اور اس حوالے سے آپس میں بات چیت کیجیے۔ تو پیارے بچوں، میڈیا کا دور ہے، موبائل، ٹیلی ویژن یا انٹرنیٹ وغیرہ سے آپ کسی بھی جشن بہاراں کے پروگرام کو دیکھیں اور پھر اس کے بارے میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ بات کریں۔ یہ ایکٹیویٹی، یہ سرگرمی آپ نے کمرہ جماعت میں اپنے ہم جماعت دوستوں کے ساتھ، ساتھیوں کے ساتھ انجام دینی ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ موبائل، ٹی وی، انٹرنیٹ استعمال کرتے ہوئے کسی بھی پروگرام کو دیکھیں اور اس کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ طلبہ سبق کو غور سے سنیں اور اس کا خلاصہ ایک دوسرے کو بتائیں۔ تو پیارے بچوں، آپ نے سبق کو پڑھنا ہے، اس کے اہم نکات کو اخذ کرنا ہے اور پھر اس پر مشتمل ایک خلاصہ بنانا ہے اور اپنے ساتھیوں کو سنانا ہے۔ یہ کام بھی آپ خود کریں گے، یہ سرگرمی آپ نے خود سر انجام دینی ہے۔ سبق آپ نے پڑھا، اس کو سمجھا، لیکن ایک چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ خلاصہ دی گئی عبارت کا 1/4 حصہ ہوتا ہے، یعنی کہ اس سبق کا جو خلاصہ ہم لکھیں گے وہ سبق میں بیان کی گئی تفصیلات کا 1/3 حصہ ہوں گی۔ لیکن ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ جو بھی واقعات آپ نے بتانے ہیں خلاصے میں، وہ اسی ترتیب کے ساتھ بتانے ہیں جس ترتیب کے ساتھ سبق میں بتائے گئے ہیں۔ مختصر اور بامعنی جملے ہونے چاہیے، اپنی طرف سے کچھ اضافہ اس کے اندر نہیں کرنا اور بہترین انداز میں آپ نے خلاصہ ترتیب دینا ہے اور پھر اپنے ساتھیوں کو سنانا ہے۔ میلہ چراغاں کا احوال تفصیل کے ساتھ ایک دوسرے کو بتائیں۔ تو پیارے بچوں، میلہ چراغاں ایک بہت ہی بڑا اور منفرد قسم کا میلہ ہے جو کہ منایا جاتا ہے۔ آپ نے یہ میلہ چراغاں دیکھا ہوگا، اگر نہیں دیکھا تو پھر ٹی وی، موبائل یا انٹرنیٹ استعمال کرتے ہوئے آپ وہاں سے میلہ چراغاں کے بارے میں معلومات اکٹھی کریں، وہ دیکھیں کہ اس میں کیا ہوتا ہے، کس طرح سے لوگ میلہ چراغاں کو مناتے ہیں۔ یہ سارا احوال آپ نے بیان کرنا ہے اور یہ ایکٹیویٹی، یہ سرگرمی بھی آپ نے کمرہ جماعت میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ سر انجام دینی ہے۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھا لگا ہوگا، اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اپنے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔